बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज हम बात करने वाले हैं दुबई के अंदर होने वाली पकड़ धकड़ और उसके अंदर एक ख़ास शिया फ़िरके को टारगेट बनाना। इस वक्त इतने सारे तकरीबन 5000 से ज़्यादा पाकिस्तानियों को डिपोर्ट करके वापस पाकिस्तान भेजा जा चुका है। 27 से ज़्यादा आलिम दीन जो है उनको गिरफ्तार किया गया है। क्या सूरत हाल है, ये सारी क्यों हो रहा है और इसके ऊपर बात क्यों नहीं कर रहा कोई? मीडिया क्यों नहीं बात कर रहा? इन्फ्लुएंसर खामोश हैं, लोग इस चीज़ पे बात नहीं कर रहे। हाँ, लोग कह रहे हैं अगर पकड़ धकड़ लोगों को निकाला जा रहा है तो वो इसलिए कि उनकी वीडियो निकली, उनके मोबाइलों से वीडियो वगैरह बरामद हुई। तो भाई ये सब कुछ एक प्रोपोगंडा है। असल हकाइक, असल सिचुएशन इतनी खौफनाक है और इतनी शर्मनाक है कि अगर आप सुनेंगे तो आप हैरान होंगे। देखिए जी, हम सब एक उम्मत के हैं, एक मुसलमान हैं। हमें इस फ़िरक़े वारियत के अंदर डाला गया और अब हमें ये भी पता चल गया कि कौन लोग थे जो चाहते थे कि मुसलमान फ़िरक़े वारियत के अंदर पड़े रहें और वो अपने मंसूबे पे कामयाब हो जाएं। तो फ़िरक़े वारियत की आग को ख़त्म किया गया पाकिस्तान में इस दफ़ा जब रहबर मुअज़्ज़म की शहादत होती है ईरान इसराइल और अमेरिका की जो वॉर के बाद। तो उसके बाद तमाम लोगों ने देखा कि यूनिटी कितनी ज़रूरी थी। फ़िरक़े वारियत एक तरफ, हम एक मुसलमान हैं, दुश्मन हमें सिर्फ मुसलमान कह के मारता है, वो फ़िरके को नहीं देखता। वो सिर्फ देखते ही ला इलाहा इल्लल्लाह को मानने वाले, कुरान को मानने वाले, और बस उसके बाद जो है ये लोग अपना काम करते हैं। उस चीज़ की रोकथाम हुई पाकिस्तान में। बहुत सारे लोगों ने इस चीज़ को समझा, अकल शऊर से काम लिया। उसके बाद दुबई में क्या सूरत हाल हुई जब ये सारा कुछ हुआ। दुबई के जो अमेरिकन अड्डों के ऊपर ईरान ने फायर मारी, ईरान ने बम वगैरह गिराए। उसके बाद दुबई में एक अजीब कशमकश हो गई। दुबई ने फ़ौरन जहाँ वो वहाँ पर जो ईरानी थे उनको फ़ौरन निकल जाने का हुक्म दिया कि जितने भी ईरानी इस वक्त दुबई के अंदर रह रहे हैं वो सब यहाँ से चले जाएं। अब वो बेचारे रातों रात अपनी ज़मीन, घर, जायदाद सब कुछ औने पौने करके वहाँ से निकल गए। उसके बाद जो उनका नज़ला गिरा वो गिरा पाकिस्तानी शियाओं के ऊपर। पाकिस्तानी शियाओं को चुन चुन के गिरफ़्तार किया गया, उनको पकड़ा गया। उनको एक फ़ोन कॉल आती थी और उसके बाद जब वो फ़ोन कॉल अटेंड करते थे तो उनको कहा जाता था कि आपने यहाँ इस ऑफिस में आना है, और उसके बाद उनको डिपोर्ट कर दिया जाता था। उनके फ़ौरन वहीं से ना पासपोर्ट के ऊपर डिपोर्ट लगाया जाता था। वो कहते थे कि भाई हमारे वीज़े लगे हुए हैं, हम टिकट देकर आए हुए हैं, हमारे अभी वीज़े ख़त्म नहीं। तो कहते नहीं ख़त्म, हमने सब ख़त्म कर दिया। वो कहते थे हमारे पास जाने के लिए टिकट्स के पैसे नहीं। कहते थे हम आपको टिकट के पैसे देंगे, आप बस यहाँ से निकल जाएं। और जो बेचारे जिनके बैंक में पैसे थे, जिनकी और ज़मीन जायदाद थी, दुकानें थी, कारोबार था, कुछ नहीं देखा। जो उनके हाथ आया उसको उन्होंने पकड़ा और निकाल दिया। कुछ लोग अपने ये बचाने के लिए कि अपने बेचारे जो उनके 20 साल 30 साल से जो दुबई में रह रहे थे वो बेचारे खुद अपने काम से वहाँ से भागे हैं कि ये ना हो कि हमें भी डिपोर्ट कर दिया जाए या हमें भी गिरफ़्तार कर लिया जाए। बहुत ज़्यादा शिया जो है, या शिया कह लें, उनको गिरफ़्तार किया गया। बहुत सारे हैं जिनका कोई पता नहीं है, उनकी फैमिलीज़ बेचारी सरगर्दा घूम रही है मगर उनको पता ही नहीं है कि उनके घर वाले इस वक्त किस हाल में हैं। दूसरी तरफ अब जो कार्रवाई उन्होंने की, पहले तो ये हुआ कि लोगों को पकड़ा धकड़ा, उनके शनाख्ती कार्ड पे उनके नाम दे के अली लगा हुआ है, हुसैन लगा हुआ है, उसकी तफ्तीश की गई। उनके पीछे पीठ देखी गई, किसी के अगर मातम जनी, कमर जनी का निशान है तो उनको डिपोर्ट किया गया, उनको गिरफ़्तार किया गया। उनको कहा गया कि तुम लोग ईरानी एजेंट हो, उस पर गिरफ़्तार किया गया। और दूसरा, हमारे पाकिस्तानी जो बहन भाई हैं उनको उनकी चार दीवारी को पामाल करके उनके घर में घुसे, जिनकी अज़ा खान है, आपको पता होती है, अहले तशी जो हजरात हैं, बहन भाई हैं हमारे, उनके घरों में अज़ा खाने बने हुए होते हैं। वहाँ पर मौला हुसैन की सभी नाम की जो है वो तबरुकात रखे हुए होते हैं, परचम रखे हुए होते हैं। तो उस चीज़ को उन्होंने पकड़ा, उसको गिरफ़्तार किया। उन्होंने कहा कि यहाँ पर ईरानी जो है वो ईरानी परचम और ईरानी एजेंट निकले हुए थे। ओ भाई, इमाम हुसैन का या हुसैन लिखा हुआ एक परचम, उसको उन्होंने पकड़ा। जो अभी मीडिया पर आ रहे वो या हुसैन उस परचम पे था, जो कि इराक़ से लाया गया था, हरम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। उस परचम को देख कर इन्होंने कहा कि ये जो है ये ईरानियों का परचम है, उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। बताएं, इनकी अकल पे बंदा मातम ना करे तो क्या ही करे। भाई, इमाम हुसैन का परचम ईरान का परचम नहीं है, इमाम हुसैन का परचम इस्लाम का परचम है। ये परचम जो है रसूल खुदा के नवासे का परचम है। पर क्या अब मैं कहूँ इस यहाँ पर। अच्छा जी, उधर ये वाला मामला हुआ। दूसरा,
اگر کسی کے جو ہے وہ ان کے پاس کوئی کارڈ تھے جس میں جو ماتم داری ہوتی تھی، شب وہاں پر جاتے تھے، امام بارگاہ ہیں وہاں جاتے تھے، ان کو گرفتار کیا گیا، ان کو ڈپورٹ کیا، کام سے پکڑ کے نکالا گیا، اور جنہوں نے جو ہے ان کی کفالت کی ہوئی تھی، کفیل تھے، ان سے کہہ کے ان کو نکالا گیا۔ مطلب یار آپ امیجن کرو ہم کس دور میں رہ رہے ہیں، اور آپ سوچیں وہ عالم دین جو 27 عالم دین ہیں جن کو اس وقت گرفتار کیا گیا ہے، ان پہ کیا ایلیگیشنز لگائی گئی۔ عجیب مزہ، مطلب سن کے عجیب ہو رہا ہے، میں یہ بتا رہی تو مجھے عجیب سے ہو رہا ہے۔ یہ جو عالم دین ہیں یہ زیادہ تر جو شیعہ علماء جو تعلیم حاصل کرتے وہ یا تو قم سے حاصل کرتے یا وہ نجف اشرف سے حاصل کرتے۔ یہ دو مقامات ہیں جہاں سے یہ لوگ اپنی تعلیم مکمل کرتے، اور تعلیم مکمل کرنے کے بعد یہ بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں، مساجد کے اندر درس دیتے ہیں، دین کو پھیلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان علماء کو گرفتار کیا گیا یہ کہہ کے یہ ایرانی ایجنٹ ہے۔ بتائیں، ان کو گرفتار کر کے کہہ رہے ہیں کہ آپ ایرانی ایجنٹ ہیں کیونکہ آپ کا جو تعلق نکل رہا ہے وہ قم سے، یا آپ کا جو تعلق نکل رہا ہے وہ نجف سے۔ تو یہ ویسی بات ہو گئی جیسے کہ یہاں پر بھی ہوتا ہے کہ لوگ مدرسے، مکہ مدرسہ، مدینہ مدرسہ جو ہے وہاں سے تعلیم حاصل کر کے آتے ہیں، تو کیا وہ سارے کیا سعودی ایجنٹ ہے؟ ان کو اس لیے گرفتار کر دیا جائے کہ وہ سعودی ایجنٹ ہے۔ اگر کوئی آکسفورڈ سے پڑھ کر آ رہا ہے تو کیا وہ امریکہ کے ایجنٹ ہو گیا؟ مطلب انسان کی دماغ جو ہے نا وہ شنگ بنگ رہ جاتا ہے ان کی باتیں سننے کے بعد۔ بہرحال ان 27 اس وقت علماء دین کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ پاکستانی علماء دین ہے جنہوں نے تعلیم حاصل کی اور وہاں پہ کسی نہ کسی اپنے سرگرمی میں وہاں پر تعلیم دے رہے تھے، قرآن کی تعلیم دے رہے تھے، یا مساجد کے اندر درس و تدریس کے وابستہ تھے، ان سب کو گرفتار کر کے ان کو بالکل سائڈ لائن کر دیا۔ افسوس اس بات کا ہے کہ حکومت پاکستان اس کے اوپر بات نہیں کر رہی۔ حکومت پاکستان سے زیادہ ہمارا میڈیا اس کے اوپر بات نہیں کر رہا، کوئی آواز اٹھانے کو تیار نہیں ہے، اتنے چھپے، اور سب جانتے ہیں یہ جو یو اے کے اندر پکڑ دھکڑ اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے کس کی رضامندی کے لیے، کس کو خوش کرنے کے لیے ہو رہا ہے۔ اس وقت کا جو یزید بنا بیٹھا ہوا ہے نا یہ امریکہ اور اسرائیل، ان کو کیا لگتا ہے کیا یہ ہمیشہ ایسی رہے گی، ان کی طاقت ایسی رہے گی؟ نہیں جی، اللہ تعالیٰ نے بھی جو ہے نا ہر فرعون کے لیے اور ہر نمرود کے لیے اپنا ایک نہ ایک سپاہی رکھا ہوتا ہے، اپنے ایک پیغمبر رکھا ہوتا ہے۔ اسی طرح آج کل کی یہ جو جدیدی ٹولہ ہے، یہ جو مسلمانوں پہ بے رحمانہ تشدد کر رہا ہے، یا مسلمانوں کے اوپر جو سختیاں کی جا رہی ہے، اس کے لیے کوئی نہ کوئی تو کھڑا ہوگا، کوئی نہ کوئی تو ایکشن لے گا۔ باقی اس وقت میں پاکستانیوں کے حق میں بات کر رہی ہوں کہ دبئی سے جو پاکستانی فیملیز کو نکالا گیا، ایک بیچاری فیملی جو تھی ان کو رول دیا گیا، ان کے سربراہ کو گرفتار کیا گیا، ان کو کہا گیا اب یہاں سے چلے جائیں۔ جب وہ ایئرپورٹ پر آئے تو ایئرپورٹ سے ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ جب وہ بیچارے پاکستان کی فلائٹ کے لیے ایئرپورٹ پہنچے تو وہاں سے ان کو گرفتار کیا گیا، شارجہ کی بات کر رہی ہوں، اور اس کو وہاں جیل پہنچایا گیا۔ وہ بیچارے روتے پیٹتے رہے، چھوٹے بچے تھے، بیوی تھی، عجیب قسم پرسی کا حالت ہے۔ اس وقت حکومت پاکستان سے میں اپیل کروں گی کہ خدا را ان سب چیزوں کو دیکھیں۔ یہ پاکستانی آپ ہی کے ملک کے ہیں، آپ ہی کو ٹیکس دیتے ہیں، آپ ہی کے ملک میں فائدہ دیتے ہیں، خدا را ان کے لیے بات کریں۔ ان کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے وہ اپنا بالکل وہاں سے کس طرح بے آسرا ہو کر نکل رہے ہیں، ان کی جائیدادیں، ان کے گھر، ان کی چیزیں سب ضبط کی جا رہی ہے، اور ان کو وہاں سے جو ہے نا بڑی بے آبروئی کے ساتھ نکالا جا رہا ہے، اور ان کے جو ہے وہ ظاہر ویزے لگے ہوئے ہیں، ان کے کاروبار لگے ہوئے ہیں، سب کچھ ختم کر کے ان کو بس اس دشمنی میں نکالا جا رہا ہے۔ خدا اللہ اس کے اوپر بات کرے۔ آپ کیا کہیں گے سال سے نیچے کامنٹ باکس میں ضرور جواب دیجیے گا۔ اپنا رکھیے گا، بہت سا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔